अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नया दिन, नई सुबह आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाए। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, पिछले लेक्चर के मुताबिक जमात 11वीं की निसाब से हमने नज़म हमदिया रुबायात का सरसरी मुताला कर चुके हैं। इंशाल्लाह आज हम इस नज़म को समझने की कोशिश करेंगे वजाहत के साथ। हमदिया रुबायात, शायर मिर्ज़ा सलामत अली दबीर। देखते हैं शायर इस नज़म में या रुबायात के ज़रिए हमें क्या बताना चाहते हैं। आइए, सबसे पहली जो रुबाई है हमद की शक्ल में या हमद का ये पहला बंद, यारब खल्लाक़ माह व माही तू है। यारब खल्लाक़ माह व माही तू है, बख्शंदे ताज तख्त शाही तू है। बेमिन्नत व बेसवाल व बे इस्तेहक़ाक़, बेमिन्नत व बेसवाल व बे इस्तेहक़ाक़ देता है जो सबको, या इलाही तू है। देखिए, यहाँ पर शायर मिर्ज़ा सलामत अली दबीर इस पहली रुबाई के ज़रिए क्या कहना चाहते हैं। अल्लाह ताला से कहते हैं कि ऐ पाक परवरदिगार, ऐ अल्लाह ताला, कायनात की हर शय का खालिक तू ही है। खलाक के माने यहाँ पे खालिक के होंगे, और यहाँ पर दिया गया है माह व माही। माह व माही का मतलब यहाँ पर हर चीज़ पर वही खादिर मुतलक है, वही अपने बंदों को यहाँ दूसरे मिसरे में कहा है बख्शंदे ताजो तख्त शाही तू है। बख्शिंदा के माने बख्शने वाला, अता करने वाला। शायर का कहना है, ऐ अल्लाह ताला, तमाम बंदों को, यानी दुनिया के जितने भी बंदे हैं, तेरे जो भी बंदे हैं, उनको ताज व तख्त देना, यानी इज़्ज़त से नवाजना, उनको बुलंदी देना, उन्हें अज़मत देना और दौलत से नवाजना। इज़्ज़त और दौलत से नवाजना ये तेरा ही शेवा है। तू ही है जो हर एक को तख्त ताज से नवाज सकता है। और फिर शायर ने अगले मिसरे में कहा, अगले शेर में कहा, बेमिन्नत व बेसवाल व बे इस्तेहक़ाक़। बेमिन्नत यानी बिना मिन्नत किए, मिन्नत समाजत किए। उसके बाद है बेसवाल, बिना मांगे, बिना कोई सवाल किए। और बे इस्तेहक़ाक़ यानी कि बिल्कुल जो हक़ है, हक़ के साथ तू ही हमें नवाजता है, तू ही देता है, क्योंकि ये अल्लाह ही की ज़ात से मुमकिन है। ये अल्लाह ही की ज़ात से मुमकिन है। अल्लाह ही नवाजने वाले हैं, और वो बेमांगे भी अपने बंदों को सब कुछ देता रहता है। यहाँ पर देखिए, एक छोटी मिसाल मैं बता दूँ आपको। दुनिया में रोशनी, यहाँ पर अगर अल्लाह अपने बंदों से नाराज़ नहीं होता, बस वो इंतज़ार करता है अल्लाह की तरफ रुजू होने का। अगर कोई गुनाहगार भी है तो उस पर रोशनी हराम नहीं करता अल्लाह, उस पर हवाओं को बंद नहीं करता अल्लाह ताला। मतलब ये है कि बिना मांगे देता रहता है। अल्लाह ही की सिफत है ये कि वो बिना मांगे देता रहता है, नवाजता रहता है, तख्त ताज से सरफराज करता रहता है। और फिर क्यों करता है? क्योंकि वो रब है, वो रब है, वो खालिक कायनात है। उसकी सिफत ही ये है कि वो हर एक को बिना मांगे देता रहे। माह वो माही तू है। माह के माने यहाँ पर चांद के है, माही के माने मतलब यहाँ पर चांद हो या माही, मछली हो। अब मछली से मुराद यहाँ समंदर की तरफ हम जाते हैं कि ये दरिया, ये समंदर, हर एक पर किसकी कुदरत है? अल्लाह ही की कुदरत है। हम ज़मीन को देखें, हम समंदर को देखें, समंदर की तह को देखें, आसमान को देखें, जहाँ भी हमारी नज़र पड़ती है, हर चीज़ का खालिक, हर चीज़ को बनाने वाला, हर चीज़ को तख्लीक करने वाला अल्लाह ताला ही है। अल्लाह ही की कुदरत से ये सब कुछ मुमकिन है। चलिए हम देखते हैं आगे शायर का क्या कहना है। अगली जो रुबाई है, शायर कहते हैं, परवाने को धुन शमा को लौ तेरी है। परवाने को धुन शमा को लौ तेरी है, आलम में हर एक को तग व दौ तेरी है। मिसबाह व नजूम व आफ्ताब व महताब, मिसबाह व नजूम व आफ्ताब व महताब, जिस नूर को देखता हूँ जो तेरी है। अब देखें यहाँ पर शायर ने क्या कहा है। यहाँ पर दरअसल शायर अल्लाह ताला के सिफ़ात को बयान करते हुए कहता है, अल्लाह ताला ने जैसे कि कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़, यानी कि हर चीज़ का खालिक मुतला, हर चीज़ में जो नूर है वो अल्लाह ही की वजह से है। समात
वर्ड्स का मतलब यहाँ पर आसमानों का नूर देखें या ज़मीन के अंदर जो भी नूर हम देखते हैं, जो भी रोशनी हम देखते हैं, जो भी कुदरत हम देखते हैं, जो भी नियामतें हम देखते हैं, उन सब में अल्लाह ही की कुदरत, अल्लाह ही का नूर हमको नज़र आता है। तो शायर का कहना है यहाँ पर कि परवाना जो शमा की तरफ लपक रहा है, शमा मालूम है आपको कैंडल या मोमबत्ती हम जिसको कहते हैं, तो शमा दरअसल रोशनी का सरापा होती है, रोशनी बिखेरने का एक ज़रिया है। तो वो जो ज़रिया है रोशनी बिखरने का, उसे देखकर परवाना उसकी तरफ बढ़ने लगता है, उसकी रोशनी की तरफ बढ़ने लगता है। तो वो शमा की लौ की तरफ नहीं बढ़ता बल्कि अल्लाह के नूर की तरफ लपकता है। अब शमा जो होती है रोशन करने का एक ज़रिया है। तो देखिए, एक कहा जाता है कि परवाना भी एक पतिंगा, जुगनू भी एक पतिंगा, परवाना भी एक पतिंगा, जुगनू भी एक पतिंगा, ये रोशनी का तालिब वो रोशनी सरापा। मतलब रोशनी का तालिब, रोशनी हासिल करने वाला। यहाँ हमें परवाने की बात करनी है, तो परवाना जो एक छोटा सा पतिंगा है, एक कीड़ा है, पर वाली चोटी जैसी होती है, तो वो उसकी फितरत में क्या है, रोशनी हासिल करना। जहाँ रोशनी नज़र आती है उस तरफ वो बढ़ने लगता है। तो यहाँ शायर कहता है कि परवाने को धुन शमा को लौ तेरी है। परवाना क्या कर रहा है, शमा की तरफ, शमा की रोशनी की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन हकीकत में वो शमा की रोशनी की तरफ नहीं बढ़ रहा है, मोमबत्ती की रोशनी की तरफ नहीं बढ़ रहा है, बल्कि अल्लाह ताला के नूर की तरफ वो लपक रहा है। यहाँ पर शमा की लौ से मुराद यहाँ अल्लाह ही के नूर की तरफ इशारा किया गया है, अल्लाह के नूर की तरफ लपक रहा है। फिर आलम में हर एक को तगोदो तेरी है। आलम दुनिया को कहते हैं, तगोदो कोशिश करना, दौड़ धूप करना, किसी चीज़ को हासिल करने की फ़िक्र में लगे रहना। शायर का फिर कहना है, मिसबा व नजूम व आफ्ताब व महताब। यहाँ पर शायर ने जमा जैसे सैगे इस्तेमाल किए हैं। जैसे मिसबा, मिसबा के मानी क्या है, सुबह है, सुबह से है, सुबह का नूर है, सुबह की रोशनी है। उसके बाद नजूम, नजूम नजम की जमा है, नजम के माने तारों के होते हैं, सितारों के होते हैं। फिर कहता है आफ्ताब व महताब, आफ्ताब सूरज, महताब चाँद। तो मतलब ये हुआ कि हर चीज़ में रोशनी है। देखिएगा, सुबह अंधेरी होती है क्या, सुबह रोशन होती है, सुबह उम्मीदें लेकर आती है, सुबह किरणें लेकर आती है, खुशियों की किरणें लेकर आती है। उसके बाद नजूम, तारे भी जगमगाते हैं, तारे भी चमकते हैं, यानी उनमें भी नूर है। फिर है आफ्ताब यानी सूरज, जो कि रोशनी का मंबा है, बहुत बड़ा ज़रिया है रोशनी का। उसी के साथ साथ महताब चाँद। यहाँ पर सारे अल्फाज क्या है, एक दूसरे की मुनासिबत से इस्तेमाल किए गए हैं रोशनी के लिए। हम चाहे तो इसे इन अल्फाज को ज़िद के तौर पे भी देख सकते हैं, जैसे आफ्ताब और महताब एक दूसरे की ज़िद है। उसी तरह से अगर रोशनी की मुनासिबत से देखते हैं, नूर की मुनासिबत से देखते हैं, तो ये सब सनत मिरातुल नज़ीर की तरफ इशारा करते हैं। तो यहाँ पर जिस नूर को देखता हूँ जू तेरी है, जू के माने भी यहाँ पर रोशनी के होते हैं, रोशनी के होते हैं, ज़िया के होते हैं। तो शायर का कहना है, मैं जिस तरफ भी देखता हूँ। अब मिसबा के माने यहाँ सुबह का वक्त भी है, और चिराग के माने, वैसे तो मिसबा के माने चिराग के होते हैं, और चिराग का काम भी क्या है, चिराग का काम भी रोशनी देना है। तो चिराग का काम रोशनी देना होता है, उसी तरह से सितारों का काम रोशनी देना है, उसी तरह से आफताब का काम रोशनी देना है, महताब का काम रोशनी देना है। मतलब ये हुआ हर एक में नूर ही नूर है। हर शमा, जिस तरह हमने कहा था शमा के लिए शमा के ही हम माने में मिसबा आएगा, तो यहाँ पर जिस तरह से हम देखते हैं कि हर चीज़ में अल्लाह ही का नूर नज़र आता है, हर तरफ अल्लाह ही के नूर का परतो है, साया है। जिस नूर को देखता हूँ जू तेरी, यानी कहीं ना कहीं तेरी झलक, तेरी रोशनी की झलक मुझको नज़र आती है। आइए आगे बढ़ते हैं, शायर अगले रुबाई में क्या कहता है देखते हैं हम। खतरे को गौहर की आबरू देता है, खतरे को गौहर की आबरू देता है, खद सरू को गुल को रंग व बू देता है, खद सरू को गुल को रंग व बू देता है। बेकार तशक्कुस है तसन्ना बेसूद, बेकार तशक्कुस है तसन्ना बेसूद, इज़्ज़त वही इज़्ज़त है जो तू देता है। अब देखिए, ये जो तीसरी रुबाई है, इसमें मुतज़्ज़मिन तशा का मज़मून नज़्म किया गया है। अल्लाह की क़ुदरत ख़तरे को गौहर बना देती है। अल्लाह ताला अपनी क़ुदरत से मामूली से ख़तरे को, जो बारिश का ख़तरा होता है, उसको ख़ुद को नहीं पता कि वो कहाँ गिरने वाला है। जब बारिश होने लगती है आसमान से,
تو اس کی جو بوندیں ہوتی ہیں یا اس کے جو خطرے ہوتے ہیں جو زمین کی سمت آتے ہیں، ان خطروں کو علم نہیں ہوتا کہ وہ کہاں گریں گے، کسی دریا میں گریں گے، کسی نالی میں گریں گے، نالے میں گریں گے، کسی سوکھی زمین پر گریں گے، صحرا میں گریں گے، ریت میں گریں گے، کانٹے پر گریں گے، پھولوں پر گریں گے، شبنم بنیں گے، کچھ نہیں پتا۔ لیکن خدا کی قدرت ہے کہ وہ معمولی خطروں کو کیا کرتا ہے، گوہر بنا کے ان کو معزز کر دیتا ہے، ان کو آبرو دیتا ہے، یعنی ان کو عزت دے دیتا ہے۔ اس کے بعد خد سرو کو گل کو رنگ و بو دیتا ہے۔ یہاں پر خد سرو کے آپ درخت دیکھے ہوں گے، شاعر کا کہنا ہے سرو کے جو درخت ہوتے ہیں لمبائی کے لیے، خد کے لیے خداور ہوتے ہیں، خد کے لیے ان کی مثال دی جاتی ہے۔ خد کا مطلب ہائٹ، بہت زیادہ بلند، تو یہ بہت بلند ہوتے ہیں۔ تو اللہ ہی کی قدرت ہے کہ سرو کے درختوں کو اتنی بلندی عطا کی ہے، اتنی اونچائی عطا کی ہے۔ گل کو رنگ وہ بو دیتا ہے۔ دیکھیے گا، ہم بھی پھول بناتے ہیں، کاغذ کے پھول بناتے ہیں، لیکن ہم اللہ تعالیٰ کی طرح اس میں نہ پھول میں رنگ بھر سکتے ہیں، نہ ہی ہم اس میں خوشبو پیدا کر سکتے ہیں۔ ہم بھلے دنیاوی رنگ بھر دیں گے، مصنوعی رنگ بھر دیں گے، لیکن قدرت کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اللہ کی ہی صفت ہے، اللہ ہی کے معجزے ہیں، اللہ ہی کے کرشمے، اللہ ہی کی قدرت ہے کہ وہ معمولی سے درخت کو اتنی بلندی عطا کرتا ہے کہ دیکھنے والے کی نظر ٹھہر نہیں سکتی اس کی بلندی کے سامنے۔ اس کے بعد گل پھول کو کہتے ہیں، گلوں کو رنگت جو بخشی ہے اللہ ہی نے بخشی ہے۔ اور دیکھیے گا قدرت ایسی ہے کہ ہر پھول کا رنگ جدا ہے، ہر پھول کی خوشبو الگ الگ ہے۔ ہم اگر موگرا اور چمیلی یا گلاب اور موگرا لیتے ہیں یا کوئی اور پھول لیتے ہیں، دونوں کی خوشبو واضح ہم کو محسوس ہوگی اور الگ الگ محسوس ہوگی۔ تو یہ سب خدا کی قدرت ہے۔ بیکار تشخص سے تسنا بے سود۔ پھر آگے شاعر کا کہتا ہے تشخص یہاں پر شخصیت ہے، تسنا بناوٹ کے معنی آتے ہیں۔ یہاں پر انسان کی شناخت، انسان کی شخصیت کیا ہے، بیکار ہے۔ کب؟ جب اللہ نے اس کو کوئی صفت نہیں دی یا کوئی اس کو نعمتوں سے نوازا نہیں، یا اللہ نے اسے اگر نوازا نہیں تو سب اپنے آپ کو سمجھنا بیکار ہے۔ اللہ اگر آپ کو کوئی قدرت دیتا ہے، آپ کو کوئی عبوریت دیتا ہے، آپ کے اندر صلاحیت دیتا ہے، تو یہ بھی تو اللہ ہی کی دین ہے۔ اللہ ہی کی طرف سے آپ میں ذہانت آئی ہے، اللہ ہی کی طرف سے آپ میں صلاحیت آئی ہے۔ اگر ان صلاحیتوں پر غرور کرنے لگتے ہیں تو یہ سب سے بڑی نادانی ہے، سب سے بڑی بے وقوفی ہے۔ آپ کی شخصیت کچھ بھی نہیں اگر اللہ نے آپ کو نہ نوازا، آپ بیکار ہیں، بے سود ہیں۔ کیونکہ آگے کہتا ہے اگر اللہ عزت نہ دے تو ہر چیز کیا ہے، بیکار ہے، کسی چیز کی اہمیت نہیں ہے۔ ہر شخص کی بخار کیا ہے، بے معنی ہو جائے گی۔ تسنا بناوٹ، شخصیت کی بناوٹ جو ہے سب بے معنی بے سود ہو جائے گی، کیونکہ عزت وہی عزت ہے جو تو دیتا ہے۔ دنیا والے اگر ہمیں عزت دیتے ہیں، دنیا والے احترام کرتے ہیں، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ قائم و دائم رہے گا۔ یہ دنیا والے عارضی ہیں، دنیا والے دھوکہ دینے والے ہیں، یہ دنیا کی زندگی بھی عارضی ہے۔ اس لیے اس زندگی کی عزت یا دنیا میں ملی ہوئی عزت، یہ سب ہم اپنے لیے ہمیشہ کی نہ سمجھیں، کیونکہ اللہ نے اگر عزت بخشی ہے تو وہی عزت کامیابی ہے۔ اگلی ربائی دیکھتے ہیں، صحرائے عدم سے خضر آگاہ نہیں، صحرائے عدم سے خضر آگاہ نہیں، اس راہ میں روح تک بھی ہمراہ نہیں، صحت میں مرض میں رنج و راحت میں دبیر، بندے کا کوئی سوائے اللہ نہیں۔ شاعر کا کہنا ہے یہاں پر چوتھی ربائی میں، اللہ کا اور بندے کا ایک اٹوٹ رشتہ ہوتا ہے، اللہ کا اور بندے کا اٹوٹ رشتہ ہوتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ یہاں پر اللہ اور بندے کا جو رشتہ ہے وہ اللہ ہی جانتا ہے، وہ بہت زیادہ اٹوٹ ہے۔ حضرت خضر جنگل بیابانوں سے واقف ہے، مگر صحرائے عدم سے وہ واقف نہیں ہے، صحرائے عدم سے وہ بالکل بھی واقف نہیں ہے۔ اب صحرائے عدم یعنی عدم کا ریگستان، ایسا ریگستان جہاں پر جانے کے بعد واپس انسان نہیں آ سکتا، یعنی موت کے بعد کا عالم، کیونکہ انسان کو معلوم ہی نہیں ہے انسان مرنے کے بعد اس کے ساتھ کیا حشر ہونے والا ہے۔ دنیا کے بعد آخرت کی جو زندگی ہے، اس زندگی کے بارے میں انسان اس وقت ہی محسوس کر سکتا ہے، معلوم کر سکتا ہے جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا۔ لیکن جب دنیا سے رخصت ہوگا تو واپس تو آنا ہے نہیں۔ ہمارا ایمان تو ہے ہم مرنے کے بعد اٹھائے جائیں گے، لیکن اس وقت تو سبھی اٹھائے جائیں گے۔ اور خضر علیہ السلام کو دنیا کا ہر علم ہے، اللہ نے انہیں ہر علم سے نوازا ہے، لیکن وہ بھی اس علم سے محروم ہے کہ مرنے کے بعد عدم میں کیا ہوگا، موت کے بعد کا عالم کیسا ہوگا، وہ اس کے بارے میں بھی نہیں بتا سکتے۔
آگے شاعر کا کہنا ہے صحت میں مرض میں رنج و راحت میں دبیر بندے کا کوئی سوائے اللہ نہیں۔ دیکھیے گا اگر صحت اچھی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اگر ہم کسی مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں اللہ ہی سے مدد مانگنا ہے، کیونکہ ہمیں اس بات کا کامل یقین ہے، ایمان ہے کہ اللہ کے سوا ہمیں کوئی صحت مند نہیں کرنے والا ہے۔ رنج و راحت میں، رنج و راحت ایک دوسرے کی ضد والے الفاظ ہے۔ رنج کے معنی غم کے ہوتے ہیں، دکھ کے ہوتے ہیں۔ اگر ہمیں کوئی دکھ، کوئی تکلیف، کوئی غم ملتا بھی ہے تو یہ من جانب اللہ ہے، اور اس وقت بھی سوائے اللہ کے ہمارا رنج کوئی دور کرنے والا نہیں ہے۔ راحت کے معنی خوشی کے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ خوشیوں میں بھی ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمیں نواز رہا ہے، ایسے وقت میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، کیونکہ بندے کا سوائے اللہ تعالیٰ کے اور کوئی نہیں ہے۔ چلیے آئیے ہم اپنے اس حمدیہ ربائی کی آخری ربائی دیکھتے ہیں، آخری حصہ دیکھتے ہیں۔ خامہ بھی میری طرح سیاہ کار نہیں، خامہ بھی میری طرح سیاہ کار نہیں، یہ مشق گناہ کسی کو زنہار نہیں، گر خوف برابری نہ ہو صاف کہوں، مجھ سا عاصی خدا سا غفار نہیں۔ دیکھیے یہاں پر خامہ کے معنی ہوتے ہیں قلم کے، خامہ کے معنی قلم، پین جس سے ہم لکھتے ہیں۔ تو شاعر کا کہنا ہے یہاں آخری ربائی میں شاعر کہتا ہے کہ میں بہت زیادہ گناہ گار ہوں۔ شاعر اپنے آپ کا اعتراف کرتا ہے، اس کی یہ اعلیٰ ظرفی ہے، شاعر نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے، ظاہر کرتا ہے کہ مجھ سے کوئی گناہ گار نہیں ہے۔ شاعر کا یہ بھی کہنا ہے قلم کی سیاہی سے زیادہ میں سیاہ ہو چکا ہوں، گناہوں کی سیاہی مجھ پر چھا چکی ہے۔ اگر سیاہ رنگ کی سیاہی کسی قلم میں ہے تو وہ بھی میرے سامنے ماند ہے، پھیکی ہے، میں اتنا گناہ گار ہوں۔ شاعر اپنے آپ کو بہت زیادہ گناہ گار سمجھتا ہے، دراصل یہ اس کی الف و انکساری ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ یہ مشق گناہ کسی کو زنہار نہیں، یہ مشق گناہ کسی کو، یعنی کہ حقیقت میں میرے گناہ جتنے ہیں یہ تو اللہ تعالیٰ کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے۔ زنہار کے معنی ہرگز کے ہوتے ہیں، یہ مشق گناہ کسی کو زنہار نہیں، ہرگز بھی یہاں پر میرے جیسا گناہ گار کوئی نہیں ہوگا۔ اور دوسری بات شاعر یہ بھی کہتا ہے کہ میں گناہ گار صحیح لیکن نا امید نہیں ہوں، کیونکہ مجھ کو معلوم ہے میرا ایک ستار ہے، میرا ایک غفار ہے، میرا ایک رحمان ہے جو مجھے بخشنے والا ہے، میری پردہ پوشی کرنے والا ہے، مجھے معاف کرنے والا ہے۔ گر خوف برابری نہ ہو صاف کہوں، یہاں پر شاعر نے بڑی خوبصورت بات کہی تیسرے مصرعے میں، گر خوف برابری نہ ہو صاف کہوں، یعنی شاعر کا کہنا ہے، بہت احتیاط کے ساتھ جرات کرتا ہے شاعر، بڑے احتیاط سے کہتا ہے، ہمت کرتے ہوئے، بے خوف ہوتے ہوئے کہتا ہے کہ خدا اور میں دونوں اپنی اپنی جگہ ایکتا ہیں، یعنی میں میرے فن میں ایکتا ہوں، ماہر ہوں، مجھ جیسا کوئی نہیں، اور پھر دوسری طرف وہ کہتا ہے کہ اللہ کی طرح کوئی نہیں ہے، صاف کہتا ہے۔ صاف کہنے سے مراد یہاں ہمت کرتے ہوئے، جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھ سا عاصی خدا سا غفار نہیں ہے، عاصی گناہ گار کو کہتے ہیں۔ اب دیکھیں بہت بڑی بات ہے، شاعر اپنے آپ کو گناہ گاری میں سب سے زیادہ مانتا ہے، ایکتا مانتا ہے۔ ایکتا خود کی مثال خود رہنا، ایک ہی رہنا، اس جیسا کوئی ثانی نہ رہنا، کوئی دوسرا نہیں رہنا۔ تو یہاں پر شاعر کا کہنا ہے میں اتنا گناہ گار ہوں، مجھ کو لگتا ہے مجھ جیسا گناہ گار کوئی ہو ہی نہیں سکتا، لیکن ساتھ ہی وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی ایسا غفار ہے کہ اس جیسا کوئی غفار ہے ہی نہیں، غفار بخشنے والے کو کہتے ہیں۔ تو شاعر کہتا ہے کہ غفار اللہ تعالیٰ ہے تو اس جیسا کوئی ہے ہی نہیں، وہ اپنی غفاری میں ایکتا ہے تو میں اپنی گناہ گاری میں ایکتا ہوں، یعنی دونوں اپنی اپنی جگہ ایک ہے۔ شاعر نے بڑے احتیاط اور جرات کے ساتھ اس بات کا اعتراف کیا ہے۔ الحمدللہ ہمارے یہاں اس ربائی کو ختم کرنے کا وقت آ چکا ہے، چلیے اللہ حافظ۔